अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। रब्बि ज़िदनी इल्मा। अल्लाहुम्मा फ़क़्हिना फ़िद्दीन। आमीन। बच्चों, क्या हाल हैं आप सबके? उम्मीद करती हूँ खैरियत से होंगे। तो अल्लाह सुब्हाना ताला आपको अपनी हिफ्ज़ व बार में रखे, सेहत और आफियत अता फरमाए। अल्लाह सुब्हाना ताला अरबी ग्रामर का सीखना आसान फरमा दे, आप सबके इल्म में बहुत सारा इजाफा फरमाए। आमीन अल्लाहुम्मा आमीन। हमारा आज का टॉपिक है हमज़तुल वसल पर ज़ेर लगाने का कायदा, यानी क्या रूल होता है ज़ेर लगाने का। ज़ेर को अरबी में कसरा कहते हैं और हमज़तुल वसल वो अलिफ होता है जो खाली होता है, लफ्ज़ के शुरू में आता है और ये अलिफ नहीं पढ़ा जाता, इस पर कोई हरकत भी नहीं होती। कब नहीं पढ़ा जाता? रवानी में, यानी जब हम इसको इससे पहले के जो अल्फाज होते हैं, वर्ड्स होते हैं, उनके साथ मिलाकर पढ़ते हैं तो फिर इस पर हरकत तो होती नहीं, ये पढ़ा भी नहीं जाता। ठीक है, इस पर बहुत बात हो चुकी है। आज हम ये देखेंगे कि हमज़तुल वसल पर कसरा कब लगती है, यानी जब हम हमज़तुल वसल वाले लफ्ज़ पर उससे पहले वाले लफ्ज़ पर वक्फ कर लेते हैं और हमज़तुल वसल से हम आगे पढ़ना शुरू करते हैं तो फिर इस पर हरकत लगती है। हरकत मीन्स फतहा, कसरा या ज़मा। फतहा आपको याद होगा ज़बर को कहते हैं, कसरा ज़ेर को कहते हैं और ज़म्मा पेश को कहते हैं। और ये हरकत जो है, इसमें से जो फतहा है वो कब लगती है, इस पर पिछली दफ़ा हमारी बात हुई थी। यानी जब कोई लफ्ज़ अल से शुरू हो रहा हो, यानी खाली अलिफ जिसे हमज़तुल वसल कहते हैं, जो कि लफ्ज़ के शुरू में होता है, जब उसके बाद लाम आ जाए तो फिर इस हमज़तुल वसल पर यानी इस अलिफ पर हमेशा फतह आती है। आज हम देखेंगे कि कसरा कब आती है। हमज़तुल वसल के बाद अगर लाम ना आ रही हो, यानी हमज़तुल वसल का जो अलिफ है, अलिफ की शक्ल में आपको नजर आएगा ना, यानी जब कोई लफ्ज़ अलिफ से शुरू हो रहा हो और उस पर कोई हरकत ना हो, ज़ाहिर है वो हमज़तुल वसल होगा। और इस अलिफ पर कह लें या हमज़तुल वसल कह लें, इसके बाद लाम ना आ रहा हो तो ज़ाहिरी बात है लाम ना हो तो हमज़तुल वसल पर फतहा तो नहीं लगेगा ना। अब कसरा कब लगेगा? वो तब लगेगा जब हम देखेंगे कि हमज़तुल वसल यानी इस खालिफ अलिफ के बाद लाम नहीं है और हमज़तुल वसल के बाद जो तीसरा हर्फ है, थर्ड लेटर है, उस पर फतहा है या कसरा है। फतहा हो तो भी हमज़तुल वसल के नीचे कसरा आएगा और अगर तीसरे हर्फ पर कसरा हो तो भी हमज़तुल वसल पर कसरा ही आएगा, यानी हमज़तुल वसल के नीचे ज़ेर ही लगाएंगे। इस तरह हमज़तुल वसल के बाद लाम ना होने की सूरत में तीसरे हर्फ पर अगर ज़मा हो तो हम क्या लगाएंगे, वो हम इंशाल्लाह अगली दफ़ा तफसील से जानेंगे। आज हम सिर्फ यही इंशाल्लाह ताला हम यही अच्छी तरह से इस चीज़ को ज़हन नशीन करेंगे, याद करेंगे और कुरान में वो अल्फाज भी हम तलाश करेंगे जो कि हमज़तुल वसल से शुरू हो रहे हैं और उन पर हमने फतहा नहीं लगानी बल्कि कसरा लगानी है। तो आपने क्या करना है, दोहरा देती हूँ
کہ آپ نے حمزۃ الوصل کے بعد جو تھرڈ لیٹر ہے، حمزۃ الوصل فرسٹ ہوگا، پھر سیکنڈ، پھر تھرڈ، اس تھرڈ کی حرکت کو دیکھنا ہے۔ اگر اس پر فتح ہے تو بھی حمزۃ الوصل پر کسرہ آئے گا، اور اگر تھرڈ لیٹر پر کسرہ ہے تو بھی حمزۃ الوصل پر کسرہ ہی آئے گا۔ آئیے اب اسے مثالوں سے سمجھتے ہیں۔ ہماری پہلی مثال ہے ارجع۔ یہاں حمزۃ الوصل پر کوئی حرکت نہیں تھی، روانی میں یہ نہیں پڑھا جائے گا، لیکن اگر اس لفظ سے پہلے ہم نے وقف کر لیا اور اس لفظ سے ہم نے آیت کا آغاز کیا، آیت کو سٹارٹ کیا، تو پھر ہم اس پر کسرہ لگائیں گے۔ کیونکہ آپ دیکھیے جو تھرڈ لیٹر ہے حمزۃ الوصل کے بعد، اس کے نیچے کسرہ ہے۔ فرسٹ لیٹر ہے حمزۃ الوصل، اس کے بعد را ہے ساکن، اور پھر جیم ہے کسرہ کے ساتھ۔ کیونکہ تھرڈ لیٹر پر کسرہ ہے، لہٰذا حمزۃ الوصل پر کسرہ آئے گا، اور اسے ہم پڑھیں گے ارجع۔ ایک اور مثال ہے اذهب۔ یہاں بھی حمزۃ الوصل پر کوئی حرکت نہیں تھی، ہم نے کسرہ کیوں لگایا؟ کیونکہ آپ تھرڈ لیٹر کو دیکھیے، پہلا حمزۃ الوصل ہے، دوسرا ذال ہے، اور تیسرا ہا ہے۔ ہا کے اوپر فتح ہے نا، تو ہماری یہی بات ہوئی تھی نا کہ تھرڈ لیٹر پر فتح ہو تو بھی حمزۃ الوصل کے نیچے کسرہ آتی ہے، اور تھرڈ لیٹر پر اگر کسرہ ہو تو بھی حمزۃ الوصل کے نیچے کسرہ آتی ہے، لہٰذا اس کو ہم پڑھیں گے اذهب، اذهب، اذهب۔ ایک اور مثال دیکھ لیجئے، استغفروا، استغفروا۔ یہاں حمزۃ الوصل پر کوئی حرکت نہیں تھی، حمزۃ الوصل فرسٹ لیٹر ہے، سیکنڈ لیٹر سین ہے، اور تھرڈ لیٹر تا ہے۔ تا پر فتحہ ہے، لہٰذا ہم حمزۃ الوصل کے نیچے کسرہ لگائیں گے، حمزۃ الوصل کے نیچے زیر لگائیں گے، یہ بن جائے گا استغفروا، استغفروا، استغفروا۔ ایک اور مثال دیکھ لیجئے، یہ ہے اضرب۔ یہاں پہ حمزۃ الوصل خالی تھا، ضاد پر جزم تھی، اور را پر کسرہ تھا، ٹھیک ہے، را تھرڈ لیٹر ہے، اس کے نیچے کسرہ ہے، لہٰذا حمزۃ الوصل پر کسرہ آئے گی، اور یہ بنے گا اضرب، اضرب۔ ایک اور مثال دیکھ لیجئے، اتبعوا، اتبعوا۔ یہاں فرسٹ لیٹر حمزۃ الوصل ہے جس پر کوئی حرکت نہیں تھی، سیکنڈ لیٹر جو ہے وہ تا ہے جس پر فتح ہے، اور تھرڈ لیٹر با ہے جس پر کسرہ ہے، لہٰذا تھرڈ لیٹر پر کیونکہ کسرہ ہے اس لیے ہم حمزۃ الوصل کے نیچے کسرہ ہی لگائیں گے، اور یہ بن جائے گا اتبعوا، اتبعوا۔ امید ہے آپ کو اچھی طرح سمجھ آ گئی ہوگی، اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ سبحانک اللہم و بحمدک، نشہد لا الہ الا انت، نستغفرک و نتوب الیک۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔